अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा बैक इन वाशिंगटन। सबसे पहले मैं आपसे ये चीज़ शेयर करूँ कि मैं जिस वक़्त बोलना शुरू कर रहा हूँ, इस वक़्त पाकिस्तान में सुबह के 2 बज चुके हैं। अब मेरे पास इतना वक़्त नहीं है कि मैं इसकी प्रॉपर एडिटिंग करूँ, इसको वीडियो को स्मूथ करूँ क्योंकि इसमें मैं डिफ़रेंट टुकड़ों के अंदर इसे बोलूँगा और एक ऐप के ज़रिए मैं इन्हें स्टिच टुगेदर कर दूँगा, तो आपको डिफ़रेंट मोमेंट्स में एक एब्रप्टनेस जो है वो मिलेगी, उसके लिए मेरी आपसे एडवांस अपॉलजीज़। मेरा दूसरा पॉइंट ये है कि आप अगर तक अभी तक आपने इस चैनल को जॉइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन को खोलें, इसे शेयर करें विद फ्रेंड्स एंड फैमिली। इसके ऊपर कमेंट्स में हिस्सा लें, वीडियो पसंद आती है तो उसे आप लाइक करें, लेकिन बहस में ज़रूर हिस्सा लें। अब मैं ये आपको गाहे-बगाए याद तो कराता रहता हूँ। इस स्टेज पे कुछ दिनों के बाद आपको इसलिए भी याद करवा रहा हूँ कि अगर आपने गौर किया हो, बिकॉज़ अक्सर लोग गौर नहीं करते, तो पिछले 3-4 दिन में चौधरी निज़ामुद्दीन ने अपनी सो कॉल्ड फायरवॉल को रीऑर्गेनाइज़ किया है। असल में ये फायरवॉल नहीं है, इनकी दर्जनों किस्म की टीमें हैं। कुछ टीमें इंटेलिजेंस के पास हैं, कुछ टीमें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ऑफिस के वहाँ पे बैठी हुई हैं पिंडी में, चकलाला में। कुछ टीम्स जो हैं वो आईएसपीआर की हैं, कुछ पंजाब हुकूमत की हैं, कुछ मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की हैं। ये एक मल्टी डिमेंशनल स्ट्रैटेजी है, जिसमें चाइनीज़ सॉफ्टवेयर भी है, जिसमें और भी बहुत से तरीके हैं, जिसके ज़रिए ये इस किस्म के जो चैनल्स हैं, जैसे मैं हूँ, 3-4 ही और चैनल्स हैं, जिसके ऊपर ये अटैक करते हैं। अब वो कहते हैं ना कि शहीदों में वो क्या कहते हैं कि उँगली का खून कटा के लोग बहुत से इसमें शामिल हो जाते हैं। आप इसका थोड़ा-सा एनालिसिस करें, और मैं इसमें नाम किसी का नहीं लेना चाहता, लेकिन आप एनालिसिस करें कि किस-किस को ये टारगेट करते हैं। कौन-कौन से चैनल्स हैं जिसकी विज़िबिलिटी इंटरफेयर होती है, और सबसे बेहतर तरीका है आप देखें कि कौन से चैनल हैं जिसको 24 घंटे के अंदर कितने व्यूज़ मिलते हैं। अगर एक चैनल 24 घंटे में 1 वीडियो करता है और उसको 1 लाख व्यूज़ मिलते हैं, आप ये देखें कि हो सकता है कि दूसरी तरफ कोई 24 घंटे के अंदर 2 वीडियोज़ करता हो और उसको 10 लाख व्यूज़ मिलते हों, उसको 12 लाख व्यूज़ मिलते हों। ये 24 घंटे के अंदर किसी को 4-5 लाख व्यूज़ मिलते हों, तो आपको एक आइडिया हो जाएगा। और इसका एनालिसिस करें, ताकि फिर एनालिसिस करें और फिर ये सवाल आपके ज़हन में पैदा होगा कि क्या वजह है कि कुछ चैनल्स को टारगेट किया जाता है और कुछ चैनल्स को टारगेट नहीं किया जाता। ये एक प्रोसेस ऑफ लर्निंग है, ये एक जर्नी ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, जिसमें आपको समझ आएगा कि उनकी कोशिश क्या है। उनकी कोशिश सारे सोशल मीडिया को ख़त्म कर देने की नहीं है, नहीं, उनका वही एक फाइन ट्यून करना चाहते हैं अपनी एफर्ट्स को, ताकि उन एनालिसिस और आवाज़ों को, ख़ास करके एनालिसिस को सप्रेस कर सकें, जिससे उन्हें लगता है कि लोगों को मामलात की समझ आती है। तो मैं थर्ड पॉइंट से पहले चलता हूँ, फिर और जो थर्ड पॉइंट है उसका ख़ालिसन मेरा बहुत जो इस वक़्त एम्फेसिस होगा, वो इस चीज़ के ऊपर होगा कि इमरान खान और उनके वुकला ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो 2 पिटिशंस, एक से ज़्यादा पिटिशंस एक ही दिन में मूव किए हैं, अ, ये माँगते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि इमरान खान को किसी भी सूरत एक मिलिट्री कोर्ट के हवाले ना किया जाए। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, इसकी क्या अहमियत है? क्या इमरान खान को एक मिलिट्री कस्टडी में दिया जा सकता है? इसका खतरा किस हद तक एक रियल एंड प्रेज़ेंट डेंजर है? बात का आगाज़ करते हैं इमरान खान की और इमरान खान के वकील की जो पिटिशंस आई हैं, एक से ज़्यादा पिटिशंस एक ही दिन में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने। इसके अलावा मुझे कमेंट्स कुछ करने हैं बलूचिस्तान की सूरत हाल के हवाले से, जहाँ आईएसपीआर ने एक प्रेस रिलीज इशू की है और किस तरह से कोर कमांडर्स की एक मीटिंग हुई है, उसमें बलूचिस्तान के इशू को डिस्कस किया गया है। फिर हिंदुस्तान के जस्टिस मार्कंडे काजू जो हैं, जो हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस रह चुके हैं, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया जो है, उसकी काउंसिल के चेयरमैन रह चुके हैं, उन्होंने मेरे हवाले से जो मैंने एलए के अंदर तकरीर की थी, उसके बाद जो मैंने वीलॉग किया था, उसके ऊपर उन्होंने अपनी एक क्रिटिक ऑफर की है, जो बड़ी रीजनेबल क्रिटिक है। उसके ऊपर भी मैं कुछ कमेंट्स करना चाहता हूँ। इन तमाम चीज़ों की मैं बात करना चाहता हूँ, लेकिन बात का आगाज़ जो है वो मैं इमरान खान की पिटिशन से शुरू करता हूँ। सबसे पहले गौर कीजिए कि इमरान खान की इस पिटिशन के अंदर रिस्पोंडेंट किस-किस को बनाया गया है, उससे आपको एक सेंस ऑफ अर्जेंसी का अंदाज़ा होता है। इमरान खान की जो पिटिशन है, उसमें इस्लामाबाद के आईजीपी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद को, डीजी एफआईए को, सुपरिंटेंडेंट अडयाला जेल को, सेक्रेटरी डिफेंस को, सेक्रेटरी इंटीरियर को और सेक्रेटरी लॉ को, यानी उसमें रिस्पोंडेंट जो है बनाया गया है। और कोर्ट से ये सज़ा की गई है कि इन तमाम रिस्पोंडेंट्स को ये पाबंद किया जाए कि इमरान खान को आप एक मिलिट्री कोर्ट के हवाले, यानी इमरान खान की कस्टडी जो है वो एक फ़ौजी अदालत को, एक आर्मी मिलिट्री कोर्ट को आप नहीं दे सकते। ये खतरा क्यों महसूस किया जा रहा है? जिस तरह से ये पिटिशंस प्रेज़ेंट हुई हैं, जो इनका टोन एंड टेनर है, इसको देख के आप
یہ کہہ سکتے ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خود عمران خان اور ان کے وکلا کو اس کا خاصا خطرہ محسوس ہو رہا ہے کہ عمران خان کو کسی سٹیج پہ ملٹری کورٹ کے حوالے کیا جا سکتا ہے۔ یہ پٹیشنز یہ کہتی ہیں کہ جب سے، اچھا یہ ذہن میں رکھیے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو 9 مئی کے حوالے سے 15 جولائی کو، ویسے تو اڈیالہ جیل میں ہی ہیں، لیکن 15 جولائی کو انہیں مئی 9 کے حوالے سے انہیں ان کے نئے اریسٹ کر لیے گئے جب باقی تمام کیسز پہ ان کی ضمانت ہو چکی ہوئی تھی، تو ان کا اریسٹ جو ہے وہ ڈال دیا گیا۔ اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے ان کیسز میں عمران خان کا جو جوڈیشل ریمانڈ ہے اسے ختم کر دیا۔ اب یہ پٹیشن کہتی ہے کہ جب عمران خان کا جوڈیشل، میں نے غلط کہہ دیا، فزیکل ریمانڈ جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ نے ختم کر دیا۔ عمران خان کی پٹیشنز یہ کہتی ہیں کہ جس دن سے لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کا فزیکل ریمانڈ ختم کیا ہے، اس کے بعد سے میڈیا میں، پرنٹ میڈیا میں، ٹیلی ویژن اور الیکٹرانک میڈیا میں، سوشل میڈیا میں مسلسل یہ رپورٹس اور یہ بحث گردش کر رہی ہے کہ اب عمران خان کو ملٹری کورٹس کے حوالے کیا جا سکتا ہے۔ چند دن پہلے جو ایڈوائزر آف لا ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے، جناب بیرسٹر عقیل ملک ان کا غالباً نام ہے، انہوں نے اس حوالے سے ایک اسٹیٹمنٹ دی۔ انہوں نے کہا کہ غور کیا جا رہا ہے اور یہ ممکن ہے کہ عمران خان کا ٹرائل جو ہے اسے 9 مئی کے حوالے سے اسے ملٹری کورٹ میں ٹرانسفر کر دیا جائے۔ پاکستان کے فیڈرل لا منسٹر جو ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب، انہوں نے بھی اس حوالے سے چند دن پہلے ایک اسٹیٹمنٹ دی۔ انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی کہ ابھی عمران خان کو اگر پنجاب حکومت یا حکومت یہ محسوس کرے گی تو عمران خان کے کیس کو ایک ملٹری ٹرائل میں، ایک ملٹری کورٹ کے حوالے ریفر کیا جا سکتا ہے، وہاں پہ ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے۔ تاہم 31 اگست کو پنجاب کے لا منسٹر، جن کا نام صہیب ملک ہے میرا خیال ہے، جن کا نام ہے ملک صہیب احمد برتھ، انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کی۔ جب ان سے اعظم نذیر تارڑ صاحب کے حوالے سے سوال پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ ابھی پنجاب حکومت کا ایسا کوئی پلان نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کے لا منسٹر کے سامنے، منسٹری کے سامنے اس حوالے سے کوئی سمری نہیں ہے، کوئی پروپوزل نہیں ہے اور اس قسم کا کوئی پلان انڈر کنسیڈریشن نہیں ہے۔ لیکن اس کی کیا سگنیفیکنس بنتی ہے؟ اس کی سگنیفیکنس تو یہ بنتی ہے کہ جب پاکستان کے لا منسٹر کہہ چکے ہیں اور ایڈوائزر ٹو لا کہہ چکے ہیں کہ ٹرانسفر ہو سکتا ہے ملٹری کورٹ میں، تو پنجاب کے لا منسٹر نے تو محض یہ کہا ہے کہ اس وقت ان کے سامنے کوئی سمری ایسی نہیں ہے، کوئی پروپوزل ایسا نہیں ہے۔ انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جنہیں عمران خان کے وکلا نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے اپنی پٹیشنز کے اندر انہوں نے ڈسکس کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ان ویو آف دی اسٹیٹمنٹس جو کہ دی ہیں عقیل ملک نے، جو دی ہیں لا منسٹر جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب نے، اور جو ڈسکشن ہو رہی ہے مسلسل ٹیلی ویژن کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، پرنٹ میڈیا میں، اس کا خاصا خطرہ پایا جاتا ہے کہ عمران خان کو ایک ملٹری کورٹ کے، ان کی کسٹڈی جو ہے ایک ملٹری کورٹ کو دی جا سکتی ہے۔ میں بھی آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں کہ اس کی سگنیفیکنس کیا ہے، یہاں گول کیا ہے اور عمران خان کی پٹیشن مزید کیا کہتی ہے۔ اب میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں کہ عمران خان کی پٹیشن کے لیگل پوائنٹس کیا ہے۔ عمران خان کی پٹیشن یہ کہتی ہے کہ گیون دی سچویشن آف دی لا اینڈ آرڈر اینڈ رول آف لا ان دا کنٹری، اگر عمران خان کو ملٹری کورٹ کے حوالے کر دیا جاتا ہے تو دس ول بی اے نیگیشن آف دی فنڈامنٹل رائٹس آف عمران خان۔ ان کا جو پروسیس ہے، جو ڈیو پروسیس آف لا ہے، وہ بہت بری طرح سے متاثر ہوگا۔ ان کی جو لبرٹی اور آزادی ہے اور ان کی جو انڈیویجول شخص کی ڈگنیٹی ہے، وہ بہت بری طرح سے متاثر ہوگی۔ اور ایسا کوئی بھی اقدام جو ہے وہ ہائی کورٹس اور خاص کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو احکامات اور آرڈر ہے، جو ججمنٹ ہے کہ کسی سویلین کو اس کا ٹرائل جو ہے ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا، یہ اس کی ایک کھلم کھلا خلاف ورزی ہوگی۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ اصل میں یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ اصل میں کرنا یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ عمران خان کی اڈیالہ جیل کی پریزنس میں ہر دن، ہر ہفتے آپ نے دیکھا ہے کہ تقریباً 3 یا 4 دفعہ عمران خان جب پیش ہوتے ہیں جیل کے اندر ہی جو کورٹ لگتی ہے، تو ان کی اخباری رپورٹر سے ملاقات ہوتی ہے۔ ان کی بڑی آسانی سے ہفتے میں 1 دفعہ ان کے وکلا سے ملاقات ہو جاتی ہے، سیاسی لیڈروں سے ملاقات ان کی ہو جاتی ہے۔ وہ اس پروسیس کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ایسی سٹیج کے اوپر آ چکے ہیں کہ اگر ہم عمران خان کو اٹھا کے ایک ملٹری کورٹ میں لے جائیں، فیصلہ جو کچھ بھی اس کا ہوتا ہے وہ ایک الگ ایشو ہے، تو ہم عمران خان کو عوام سے اور میڈیا سے، رپورٹر سے، دنیا کے منظر نامے سے گم کر دیں گے۔ غالباً ان کی اسیسمنٹ یہ بھی ہے کہ عوام کا ریزالو اب تک اتنا کمزور پڑ چکا ہے اور اس پہ جو وہ ریزسٹنس دیکھتے ہیں ان کو پنجاب میں خاص کر کے خاصی مینیجبل لگتی ہے۔ انہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ قدم اٹھا سکتے ہیں۔ یہ جو ویریس اسٹیٹمنٹس آپ کے سامنے آئی ہیں، جیسے کہ لا کے ایڈوائزر عقیل ملک صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے،
لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے، اور اس کے بعد پنجاب حکومت کی جو ایکسپلینیشن ہے اور اس کے حوالے سے جو بحث ہو رہی ہے، اس میں پاکستان کے جو ملٹری حکام ہیں وہ ایک اسیسمنٹ کر رہے ہیں، وہ ایک فیلر چھوڑ بھی رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ اسیسمنٹ کرتے ہیں. بہرحال ان کے پاس انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، ISI ہے، MI ہے، وہ ایک اسیسمنٹ کر رہے ہیں کہ اگر ہم ایسا کر لیں اور عمران خان کی کسٹڈی ایک ملٹری کورٹ کے حوالے کر دیں تو کتنا ایک ریئیکشن اور رد عمل ہوگا. تو یہ وہ ایک سیناریو کو اسیس بھی کر رہے ہیں. مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو ان کمیونیکاڈو کر دیں، اور اگر ان کو لگے گا کہ عمران خان کو ان کمیونیکاڈو کرنے سے چند دنوں یا چند ہفتوں میں کوئی بہت بڑی کھپ نہیں پڑتی، اور لوگ اسے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، اسے ایبزارب کر لیتے ہیں ایز ون مور تھنگ. جس طرح سے کراچی یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ سے فیصلہ کروایا تو کراچی یونیورسٹی میں کوئی بھی سلیپ لیس نہیں ہے، وہاں کوئی مظاہرہ نہیں ہوا، کسی نے سنڈیکیٹ کے لوگوں کا گھیراؤ نہیں کیا، وہاں پہ کوئی کھپ نہیں پڑی، وہاں کوئی ہڑتال نہیں ہوئی، وہاں کلاسوں کا کوئی بائیک آؤٹ نہیں ہوا. ان ادر ورڈز یہ ہے کہ اس کو پولیٹیکلی ایکسیپٹ کر لیا گیا. تو کراچی یونیورسٹی کے طلباء نے اور وہاں کی فیکلٹی نے باوجود اس کے کہ ایک جرت مند دلیر پروفیسر صاحب کو اٹھا لیا پولیس سے، اس کے باوجود منحاس القوم اگر آپ دیکھیں تو کراچی یونیورسٹی نے یہ ثابت کیا کہ یہ ایک مردہ انسٹیٹیوشن ہے اور اس کے اندر کسی قسم کا سیاسی شعور نہیں ہے. اسی قسم کی اسیسمنٹ فوجی حکام کی پاکستان کے لوگوں کے بارے میں بھی ہے، پنجاب کے لوگوں کے بارے میں بھی ہے کہ ہم یہ قدم اگر کر گزریں گے تو کوئی خاص شاید ریئیکشن نہیں ہوگا. اور اگر ریئیکشن نہیں ہوتا تو پھر وہ مئی 9 میں عمران خان کو اور جنرل فیض کو ٹوگیدر کچھ کیس بنا کے ان کو کوئی ایک چھوٹی موٹی سزا بھی دے سکتے ہیں. ان کا مقصد کوئی یہاں پہ کوئی کیپٹل پنشمنٹ نہیں ہونے لگا، کوئی یہاں 14 سال کی سزا نہیں ہونے لگی، لیکن وہ کوئی سزا دے سکتے ہیں، کنوکشن دے سکتے ہیں، جس کا پورا پروسیس جو ہے وہ ان کے اپنے کنٹرول میں ہوگا. اچھا ذرا غور کریں کہ اب میں نے کمرے کی لائٹ جلائی ہے، جو میرے پاس لائٹ تھی اس سے پہلے میں نے لائٹ جلائی ہی نہیں ہوئی تھی. لیکن یہ جو ماڈرن فونز ہیں، اب آئی فون ہی ہے، اس کو ان میں اتنی زیادہ کیپیبلٹی ہے کہ بغیر لائٹ کے اس نے اچھی خاصی ریکارڈنگ جو ہے کر لی. مجھے اچانک خیال آیا کہ لائٹ میں نے نہیں جلائی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عمران خان کو ایک ملٹری کورٹ کے حوالے کر دیا جائے گا، اور اگر ایسی واقعی ایک موو اور ایک سازش جو ہے اس پہ سوچا جا رہا ہے تو کیا اس کا راستہ کیسے روکا جا سکتا ہے؟ سوال یہ ہے کہ یس اینڈ نو. ہاں، عمران خان کو ملٹری کورٹ کے حوالے کیا بھی جا سکتا ہے اور ان کو کیا نہیں بھی جا سکتا ہے. اس کا راستہ روکنے کا کیا طریقہ ہوگا؟ عمران خان اور ان کے وکلا نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو پٹیشنز ڈالی ہیں منگل کے دن، یہ اہم ہے. لیکن جس طرح سے دباؤ ہے اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر، اور اسلام آباد ہائی کورٹ ویسے تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سب سے زیادہ جو جرت مند اور سب سے زیادہ طاقتور با اصول اگر کسی کورٹ کے جج صاحبان نے پوزیشن لی ہے اکٹھے ہو کے، تو وہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ نے لی ہے. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ فریکوینسی آف کیسز بھی ان کے پاس بہت زیادہ تھے اور سب سے زیادہ دباؤ کا بھی وہی شکار تھے. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے پورے اسٹرکچر میں جو ایک بہت بڑی کمزوری ہے کہ وہاں پر ان کے جو چیف جسٹس ہیں جناب آنریبل عامر فاروق صاحب، وہ بائی اینڈ لارج اسی طرح سے سوچتے ہیں، ان کے اوپر اسی قسم کا دباؤ ہے، اسی طرح سے دباؤ کو کیون کرتے ہیں جس طرح سے کراچی یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ نے کیا، یا جس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی پاکستان کے آئین قانون یا سیاست کے اوپر ان کی پوزیشن ہے. تو یہاں پر یہ ایک ویک لنک بھی ہے. تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ جو بھی فیصلہ، اور پھر اس کے بعد جس طرح سے کراچی میں جسٹس طارق محمود جہانگیری کو ٹارگٹ کیا گیا اور اس کے اوپر کوئی عوامی ریئیکشن اور رد عمل نہیں ہوا ہے، یہ بذات خود اسلام آباد ہائی کورٹ کی پوزیشن کو کمزور کرتا ہے. اور اس پہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کے حوالے سے جو کنٹمپٹ پٹیشن چل بھی رہی تھی، اس کی جو تاریخ بھی ڈالی گئی ہے وہ 19 ستمبر ڈالی گئی ہے، جو کم از کم مجھے بہت پریشان کن لگتی ہے کہ اتنے زیادہ دن اس میں جو ہیں وہ کیوں دیے گئے ہیں. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو معزز جج صاحبان ہیں، انہیں کراچی سنڈیکیٹ کو اپنی اس کنٹمپٹ پٹیشن کا حصہ بنانا چاہیے. اس میں صرف اس کو 3 جو جرنلسٹ ہیں، حسن ایوب صاحب، غریدہ فاروقی صاحبہ یا عمر سولنگی تک ہی نہیں رکھنا چاہیے. یہاں پر یہ کویسچن بھی ہونا چاہیے، ایک ایڈیشن ہونا چاہیے کہ ان دی پریزنس آف دی کنٹمپٹ پٹیشن ان فرنٹ آف دی اسلام آباد ہائی کورٹ، یہ کیسے ہو گیا کہ کراچی یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ نے یہ فیصلہ کر دیا جبکہ یہ معاملہ زیر بحث تھا. تو کراچی یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ، خواہ ان کے وائس چانسلر ہیں، جو بھی اس کے لوگ ہیں، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بلانا چاہیے اور ان کو اس کا حصہ بنانا چاہیے. ناٹ آن دی پوائنٹ کہ وہاں رول نمبر کا کیا ایشو تھا، وہ یہ چالاکی کر سکتے ہیں، ان کے پاس وہ کنٹرول ہے. ان کو اس چیز کا ایشو بنانا چاہیے تھا کہ بھائی صاحب، ایک مسئلہ جو پہلے ہی جس کو اسلام آباد ہائی کورٹ ایک کنٹمپٹ کے طور پہ ٹریٹ کر رہی ہے، جس کے اندر شک ہے کہ یہ میلا فائڈے ہے، جہاں پہلے ہی سازش کا ایلیمنٹ انوالو تھا ان 3 صحافیوں یا ایک ہیومن رائٹ جو بھی ایکٹیوسٹ ہے اس کی طرف سے، تو آپ اس کے اندر کیسے کود پڑے؟ کہ آپ کے اندر یہ نیسیسری وزڈم نہیں تھی
क्यों ना आपसे ये पूछा जाए कि आप भी इस साजिश का हिस्सा बने, जो एज़ पर माई हम्बल एनालिसिस कराची यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट वाइस चांसलर जो हैं, मुझे तो यही समझ आती है कि वो इस गंदी, घिनौनी पाकिस्तान की अदलिया के खिलाफ साजिश का हिस्सा हैं। पर मेरा बैकग्राउंड ये है कि जिस किस्म का रिएक्शन रद्द-ए-अमल अभी तक हुआ है, इससे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो ओवरऑल पॉलिटिकल पोज़ीशन है, वो थोड़ी-सी कमज़ोर होती है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट अंडर प्रेशर आती है। इन एनी केस फिर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ज़ाहिर है कि इमरान खान की पिटिशंस के ऊपर एक अच्छी बहस करेगी और ये इन एन पॉसिबिलिटी है कि वो इसमें बड़े स्ट्रॉन्ग ऑर्डर्स इशू कर दें कि इमरान खान को मई 9 के हवाले से उनकी कस्टडी जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स को नहीं दी जा सकती। ताहम हैविंग सेड दिस, ये ज़रूरी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथ जो हैं मजबूत किए जाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट को पब्लिक से, मीडिया से, लोगों से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और सियासी जमातों से सपोर्ट मिले, जिसकी अभी तक मैंने कोई एविडेंस जो है वो नहीं देखी। ये सपोर्ट किस तरह से मिलती है? ये सपोर्ट टेलीविज़न चैनल से मिल सकती है, ये अखबारात जैसे डॉन, ट्रिब्यून बड़े अखबारात हैं, उनकी इदारियों से मिल सकती है कि भाई ये किस किस्म की आप बात कर रहे हैं, दिस इज़ अगेंस्ट द जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ये बड़ा गलत होगा पॉलिटिकली तौर पर। और इस किस्म की सपोर्ट जो है वो लोगों की रैली से मिल सकती है, बार एसोसिएशंस की करारदादों, रेजोल्यूशन और सेमिनार से मिल सकती है, एक रिएक्शन रद्द-ए-अमल हो सकता है। सबसे ज़्यादा इसमें जो अहम और कलीदी रोल है वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, तहरीक इंसाफ की जमात और वहाँ पर उनके चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर का है। अली अमीन गंडापुर को जब खैबर पख्तूनख्वा का चीफ मिनिस्टर बनाया गया है, तो ज़ाहिर है कि उनके और पाकिस्तान के जो मिलिट्री हुकाम हैं उनके दरमियान में एक इक्वेशन है, और वो इक्वेशन ये है कि तुमने खैबर पख्तूनख्वा को पुरअमन रखना है, इसीलिए उनको वहाँ का चीफ मिनिस्टर बनाया गया है। और ये एक उनके और मिलिट्री हुकाम के दरमियान में एक मसलसल कम्युनिकेशन जो है वो इस हवाले से हो रही है। अब ये अली अमीन गंडापुर की ज़िम्मेदारी है कि वो मिलिट्री हुकाम को बिहाइंड द सीन्स ये कन्वे करें कि देखें, अगर आप ऐसा करेंगे और इमरान खान की कस्टडी आप मिलिट्री कोर्ट को देंगे, तो मेरी जो पॉलिटिकल सिचुएशन है खैबर पख्तूनख्वा में वो बहुत ज़्यादा अनटेनेबल हो जाएगी, बहुत मुश्किल हो जाएगी। मेरा तमाम तर किरदार जो है वो बहुत मशकूक हो जाएगा। मैं तो अच्छा सलामत साहब, मैं तो आपकी खिदमत कर रहा हूँ, मैंने तो लोगों को बेवकूफ़ बना के रखा हुआ है, मैं उनको कंट्रोल कर रहा हूँ, मैंने उनको लारा दिया हुआ है, मैं उनको नींद की गोलियां दे रहा हूं, मैं उनको लोरियां सुना रहा हूं, मैं उनको प्रोपोफॉल के टीके लगा रहा हूं, मैं उनको वेलियम खिला रहा हूं, लेकिन आप क्यों मेरी सिचुएशन को इतना ख़राब कर रहे हैं? आप क्यों मुझे नंगा कर रहे हैं और एक्सपोज कर रहे हैं? एट द सेम टाइम खैबर पख्तूनख्वा की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, पीटीआई की जो एमएनएस हैं, जो एमपीएस हैं, उनके लिए ज़रूरी है कि वो अली अमीन गंडापुर को गर्दन से जाके पकड़ें और वो खैबर पेशावर के अंदर बड़े शहरों में मुजाहरे करें, और वो मुजाहरों में ये क्वेश्चन भी उठाएं कि उनको ये शक है कि उनके चीफ मिनिस्टर जो हैं वो पॉजिटिव रोल प्ले नहीं कर रहे जो उनको करना चाहिए। मैं ना तोड़-फोड़ की बात कर रहा हूँ, ना मैं बदतमीज़ी की बात कर रहा हूँ। मैं सिर्फ़ एक लॉजिकल वे फॉरवर्ड आपको बता रहा हूँ कि अली अमीन गंडापुर की मजबूरियाँ और लिमिटेशंस हम समझ सकते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम अली अमीन गंडापुर को इमरान खान और तहरीक इंसाफ के लिए अपना एक पॉजिटिव रोल प्ले करना है। अली अमीन गंडापुर मिलिट्री हुकाम के साथ एक इफ़ेक्टिव नेसेसरी कम्युनिकेशन कर सकते हैं इस स्टेज के ऊपर। अगर ये सब कुछ नहीं होगा जो मैं आपके सामने डिस्क्राइब कर रहा हूँ, अगर ये सारा रिएक्शन रद्द-ए-अमल नहीं होता है, तो फिर आप रेस्ट एश्योर के कुछ दिनों के बाद वो ये समझेंगे कि हाँ, हम इमरान खान की कस्टडी मिलिट्री कोर्ट के हवाले कर सकते हैं। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। और हो सकता है कि अगर ये सपोर्ट नहीं डेवलप होती है तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथ भी मजबूत नहीं होंगे। अब बलूचिस्तान की सूरत हाल की तरफ चलने से पहले, जहाँ पर आईएसपीआर की एक प्रेस स्टेटमेंट हमारे सामने आई है, चूँकि को कमांडर्स की मीटिंग हुई है जिसे पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने प्रिजाइड किया है, उसके अंदर क्या मामला डिस्कस हुए हैं उसके ऊपर मैं बात करता हूँ, और किस तरह से बलूचिस्तान के हवाले से एक बहुत ही अहम इस्तीफ़ा जो है हमारे सामने आया, उसकी क्या सिग्निफिकेंस है। लेकिन मैं एक क्विक कमेंट कर दूं कि हिंदुस्तान के फॉर्मर जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, जस्टिस मार्कंडे काजू जो हैं, जो ना सिर्फ ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के बेंच पर रह चुके हैं, बहुत रिस्पेक्टेड पोजीशन है, इससे पहले वो एक से ज़्यादा हिंदुस्तान की हाई कोर्ट जो है उसके चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। मेरा ख्याल इलाहाबाद में या दिल्ली में कहीं पे वो चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। फिर प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया जो है या प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया जो है उसके चेयरमैन रह चुके हैं। तो उनकी बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन है, वो लिखते भी बहुत हैं, जज्बाती बहुत हैं, सारी सियासत को वो एक इंटरनेशनल लेंस से देखते हैं, सेक्युलर हैं बहुत, मज़हब की सियासत के बहुत ख़िलाफ़ हैं। सो आई कंसिडर इट वेरी इंपॉर्टेंट। उन्होंने एक क्रिटिक लिखी है जो मैंने ट्वीट भी की है, आप मेरे ट्विटर हैंडल पे अगर जाएँ तो मैंने उसका एक छोटा सा जवाब भी लिखा है जिस पे मैंने कहा है कि मैं इसका एक डिटेल आंसर जो है बाद में दूंगा। जस्टिस मार्कंडे काजू ने ये जो क्रिटिक की है, उन्होंने एलए के अंदर, लॉस एंजल्स के अंदर, मैंने पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी के साथ जो मैंने एक तकरीर की जहाँ पे सैकड़ों लोग मौजूद थे, उन तकरीर को उन्होंने जस्टिस मार्कंडे ने देखा है, सुना है, उसको उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। उसके बाद मैंने उसको सम अप करते हुए जो मैंने अपना वीलॉग किया था उसको भी उन्होंने देखा है। मुझे बड़ी खुशी है कि जस्टिस मार्कंडे काजू जैसा
शख्स जो है वो इतना टाइम देता है, इतनी उनको इंटरेस्ट और अहमियत है, देते हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को, उन्होंने ये सब चीज़ें देखी हैं, उसके बाद उन्होंने इसके ऊपर क्रिटिक लिखी। उन्होंने लेट इट बी सेड कि उन्होंने बहुत अच्छी क्रिटिक लिखी है, इट्स अ वेरी सब्सटैंशियल क्रिटिक। अगर जस्टिस मार्कंडे काजू तक मेरा ये व्लॉग पहुँचे, तो बहुत ही सब्सटैंटिव ऑब्जेक्टिव क्रिटिक उन्होंने की है, मुईद पीरज़ादा की क्रिटिक उन्होंने की है, और इसको आप ज़रूर देखें। मैंने इसको ट्वीट किया है, इसको आप पढ़ें। आप में से जो लोग इंग्लिश पढ़ने को कोई बहुत ज़्यादा बुरा नहीं समझते अपने लिए, कोई आपकी तौहीन नहीं होती, तो उसको आप ज़रूर पढ़ें। इट्स अ वेरी सब्सटैंटिव रिटन पीस। और मैं कुछ चीज़ों को छोड़ के, उन्होंने जो एक जियो स्ट्रेटेजिक एनालिसिस दिया है कि कैसे इमरान खान जो हैं वो अपनी पॉलिसीज़ की वजह से दो लार्जर ग्लोबल ग्रुप्स के दरमियान में उनकी उनकी जो स्ट्रेटेजिक राइवलरी है उसके दरमियान में वो फंस गए। एक तरफ चाइना एंड रशिया, और दूसरी तरफ वेस्ट एंड यूनाइटेड स्टेट्स एंड परहैप्स ऑफ कोर्स इंडिया इज पार्ट ऑफ दैट। और कैसे जो है इमरान खान जो है उस राइवलरी में फंस गए। अब जहाँ तक वो कहते हैं कि मोहित पीरज़ादा के जो सोल्यूशंस हैं वो इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि मोहित पीरज़ादा डजंट अंडरस्टैंड दी रियलिटी। मोहित पीरज़ादा डज अंडरस्टैंड द रियलिटी। अगर वो 2 ढाई साल से मेरे वीलॉग्स देखें, आई डू अंडरस्टैंड द रियलिटी। मैं रियलिटी को मैंने सैकड़ों दफ़ा उसका मैं जिक्र कर चुका हूँ। प्रॉब्लम यह है कि अनलाइक जस्टिस मार्कंडे काजू, मैं एक पाकिस्तानी हूँ, और मेरा दिमाग और मेरा दिल उस तरह से तड़प रहा है जिस तरह से कभी आपने एक खिड़की के अंदर, जो ग्लास की खिड़की होती है या जाली की खिड़की होती है, उसमें कोई कीड़ा जो है, कोई शहद की मक्खी बाहर से आ जाती है और उसको बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा होता। तो मैं मसलसल तड़प तड़प के इंटेलेक्चुअली एक वे फॉरवर्ड ढूंढना चाहता हूँ इमरान खान के लिए, पाकिस्तान के लिए। मुझे पाकिस्तान की ये रियासत शदीद ख़तरे में नज़र आती है। मुझे कोई ये कहने में आर नहीं है कि जिस किस्म के बहरान में पाकिस्तान की रियासत फंस चुकी है, और अगर इसी किस्म के गलत फैसले होते रहे और इसको कोई सेंस ऑफ डायरेक्शन ना मिली, तो सेंचुरी पाकिस्तान की स्टेट की कंप्लीट नहीं होने लगी। ना सिर्फ सेंचुरी कंप्लीट नहीं होने लगी, पाकिस्तान के लोगों ने अपने आप को खामखा ये जहन में डाला हुआ चीज़ कि पाकिस्तान वही वाला पाकिस्तान है जो 1947 में बना था। जब 1971 में ईस्ट पाकिस्तान अलग हो गया, तो जो चीज़ हमारे पास बची वो वेस्ट पाकिस्तान था। ये तो ऐसा ही है कि अगर आपके पास एक किताब हो, चाहे तफ़हीमुल कुरान का एक आपके पास नुस्खा हो, और आप उसको फाड़ के आधा अपने पास रख लें और उसके बाद ये कहें कि ये वही तफ़हीमुल कुरान है, उसकी जो तशख़्ख़ुस है और उसकी जो आइडेंटिटी है और उसकी जो हैसियत या उसकी एंटायरिटी है उस एंटिटी की, वो तो ख़त्म हो चुकी है। सो जिस पाकिस्तान के डिफेंस की आज हम बात करते हैं, ये वो पाकिस्तान तो है ही नहीं जो 1947 में क्रिएट हुआ था। ये तो एक वेस्ट पाकिस्तान है। अब इस वेस्ट पाकिस्तान को भी जिस तरह से हैंडल किया जा रहा है, तो ज़ाहिर है कि इसका मुस्तकबिल जो है वो बहुत ज़्यादा खतरे में है। बहरहाल जस्टिस मार्कंडे काजू ने जो क्वेश्चंस उठाए हैं, उसका मैं किसी और वीलॉग के अंदर ये लिख के उसका मैं एक जवाब दूंगा। अब हम चलते हैं ISPR की तरफ और बलूचिस्तान की तरफ। Now let's move towards बलूचिस्तान, जहाँ पे ISPR इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस की एक प्रेस स्टेटमेंट जो है वो हमारे सामने आती है। वैसे तो ये जो ISPR की प्रेस स्टेटमेंट है, इसमें बलूचिस्तान के अलावा और भी इश्यूज़ के ऊपर बहुत ही इंटरेस्टिंग और दिलचस्प किस्म के कमेंट्स हैं, जिससे आपको बदकिस्मती से अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान की मिलिट्री हाई कमांड और ISPR जो हैं वो या तो कितने गैर संजीदा हैं, या सूरत हाल कितनी कॉम्प्लेक्स और गंभीर है उसको समझने से इस सिरे से मिलिट्री माइंड जो है वो कासिर है। लेकिन ISPR की जो स्टेटमेंट है उसको देख के कम से कम उसकी जो हेडलाइन पाकिस्तान के अखबारात ने लगाई है, उससे आपको अंदाज़ा होता है कि प्रिंसिपल फोकस जो है वो बलूचिस्तान था। अब आर्मी चीफ ने को कमांडर्स की इस मीटिंग को, जिसका एक सर्टेन नंबर होता है 200 ब्ला ब्ला ब्ला, उसको उन्होंने प्रिजाइड किया है, और उसमें इस अज़म को रीअफर्म किया गया है, इस इरादे को कि बलूचिस्तान में जो हमले हुए हैं, इससे पाकिस्तान की आर्मी ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो कामयाबियाँ हासिल की हैं, उससे आर्मी जो है वो पीछे नहीं हटेगी। अब इसका क्या मतलब है, वो कौन सी कामयाबियाँ उन्होंने हासिल की हैं जिनसे वो पीछे नहीं हटेंगे? या तो वो ये कह रहे हैं कि बलूचिस्तान में जो हमला किया है BLA ने, इस हमले के नतीजे में वो कोई BLA के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, वो BLA की बात नहीं मानेंगे, पीछे नहीं हटेंगे, और उनके अपने काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस जो हैं अगेंस्ट द BLA वो कंटिन्यू करेंगे, या वो BLA के स्पॉन्सर्स जो हैं, जो कि मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ और उनकी इस्टेब्लिशमेंट है, उसको पैसे दे रहे हैं कि हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। ये टॉपिक वैसे इतना बड़ा और गंभीर है, और इसके हवाले से मैं इतनी इन्फॉर्मेशन देख चुका हूँ कि मैं समझता हूँ कि मैं एक सेपरेट इस पे वीलॉग करूँगा, इन्फॉर्मेटिव वीलॉग करूँगा, जिसमें मैं कुछ सॉल्यूशंस देने की कोशिश करूँगा, सिचुएशन का एनालिसिस भी करूँगा कि चैलेंज कितना बड़ा है, और इसमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को या मिलिट्री को या हुकूमतों को या सियासत को क्या करना चाहिए। लेकिन अभी तो मैं 3-4 पॉइंट्स आपके सामने रखूँ। अब वैसे तो उन्होंने ये कहा है कि हमने जो कामयाबियाँ हासिल की हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, उससे हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। लेकिन इस्लामाबाद बेस्ड एक इंस्टीट्यूट है जो दहशतगर्दी को ट्रैक करता है, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ पीस स्टडीज़ उसको कहते हैं, पिप्स। पिप्स ने अपनी जो रिपोर्ट इशू की है अगस्त के आदाद व शुमार, उसमें उन्होंने
یہ فیکٹس اینڈ فگرز دیے ہیں کہ اگست کے مہینے میں پاکستان کے اکراس دونوں جو پروونسز ہیں اور تینوں پروونسز میں بلوچستان میں، پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی اور ملیٹنسی کے جو حملے ہیں اس میں کنسڈربل اس کی فریکوینسی میں اور انٹینسٹی میں اضافہ ہوا ہے. فار انسٹنس جولائی کے مہینے میں اگر ٹوٹل 37 یا 38 حملے ہوئے تھے ان تینوں صوبوں میں، تو ابھی 59 یا 60 حملے، 60 حملے جو ہیں اندازاً ہوئے ہیں، 59 یا 60، اور اس میں سے 28 حملے جو ہیں وہ بلوچستان میں ہوئے ہیں، اور 29 حملے جو ہیں وہ خیبر پختونخوا میں ہوئے ہیں، اور 2 حملے جو ہیں دہشت گردی کے پنجاب کے اندر ہوئے ہیں. یعنی انٹینسٹی بڑھ گئی. اب ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ آئی ایس پی آر کی جو آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے اور جو پاکستان کے ذرائع ابلاغ پبلش کرتے ہوئے تھکتے نہیں ہیں، وہ تو یہ کہتی ہے کہ 14 سیکیورٹی کے اہلکار، آئیڈینٹیفائی بھی نہیں کیا گیا کون وہ، اور کوئی تقریباً 35 سویلینز جو ہیں بی ایل اے کے حملوں میں مارے گئے ہیں. لیکن بی ایل اے کا اپنا جو کلیم تھا، انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے صرف ملٹری کے جو پرسونل ہیں، یعنی جو سپاہی سولجرز یا افسر ہیں، وہ انہوں نے 25 تاریخ جو سنڈے کی رات تھی اس میں 100 انہوں نے کہا ہے کہ پاکستانی فوج کی فیٹیلٹیز ہوئی. ہم نے 100 جوانوں کو قتل کیا ہے. اگر آپ آئی ایس پی آر کے فگرز کو اکٹھا بھی کر دیں، سویلینز کو اور سیکیورٹی اہلکاروں کو، تو بھی یہ 14 جمع 35 والا جو ہیں بمشکل کہیں 50 کے قریب بنتے ہیں، 50-60 سے زیادہ نہیں ہے. تمام جو اعداد و شمار انٹرنیشنل پبلش ہوئے ہیں وہاں پہ کہیں 70 کا فگر ہے، اور بی ایل اے کے فگر میں پاکستان کے اپنے فگرز کے مقابلے میں جو سرکاری دیے گئے ہیں زیادہ، اس میں کریڈیبلٹی اس لیے ہے کہ میرے یہ نالج میں ہے کہ آرمی کی اپنی جو فگرز آفیشیل ہیں وہ یہ ہیں کہ لسبیلا کے اندر 40 اور میرا خیال ہے کچی میں 10 جو ہیں شہادتوں کا ورڈ میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ ہوئی ہیں. اس کے علاوہ بھی کچھ لاس آف لائف ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ بی ایل اے ہمارے سسٹم سے زیادہ سچ بول رہی. اچھا، دیٹ ریزز دی ویری امپورٹنٹ، ویری ڈیفیکلٹ اینڈ پینفل کوشچن کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بڑی کامیابیاں ہوئی ہیں. تو اگر کامیابیاں ہوئی ہیں تو آپ کی تمام تر کارروائیاں کرتے ہوئے ہی بی ایل اے کی جو ملیٹنٹ کیپیبلٹی اور فائٹنگ کیپیبلٹی ہے اس میں اتنا اضافہ ہو گیا کہ بی ایل اے نے وہ کچھ کر کے دکھایا جو انہوں نے سنڈے 25 اگست کو کیا ہے. تو یہاں تو ایک تو سیریس کویشچن اٹھتا ہے. اب یہ کتنے سیریس ہیں اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اسی پریس اسٹیٹمنٹ میں یہ بھی کہا ہے کہ کو کمانڈرز نے اور آرمی ہائی کمانڈ نے اطمینان کا اظہار کیا ہے جو ویب مینجمنٹ سسٹم انہوں نے لگایا ہے میری طرح کے ریاست کے دشمنوں کے خلاف. یعنی میں، صابر شاکر، شہباز گل، حیدر مہدی، وجاہت سعید خان، میجر عادل راجہ، ان سب کے خلاف، اور چند اور لوگ ہیں. اور میں نے آپ کو شروع میں جو میں نے انٹروڈکٹری کامنٹس کیے کہ آپ اپنا ایک انالیسس کریں کہ 24 گھنٹے کے اندر کون کون سے جو ویلاگرز ہیں ان کو کتنی دفعہ دیکھا جاتا ہے، اور کتنا ایک فرق آپ کو فائر وال سے ان کے اوپر پڑتا نظر آتا ہے، اور کتنا فرق آپ کو اس ناچیز کے اوپر پڑتا نظر آتا ہے، اور کتنی بفرنگ اس کی ہوتی ہے. تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گا کہ ساری ایفرٹ کا کیا مطلب ہے. لیکن نان سیریسنس ان کی دیکھیں بلوچستان کے حوالے سے، کے پی کے حوالے سے، کہ یہ ویب مینجمنٹ سسٹم کے اوپر بھی اپنی سیٹسفیکشن کا اظہار کر رہے ہیں. آئی مین لٹرلی اٹس اے جوک اینڈ دے ہیو گون ٹو بونکرس. بالکل ان کی کیپیسٹی جو ہے سوچنے سمجھنے کی ختم ہو چکی ہوئی ہے. اس کے علاوہ ایک اور جوک یہ دیکھیں کہ اسی پریس اسٹیٹمنٹ یہ کہتی ہے کہ جو کمانڈرز ہیں ٹاپ، انہوں نے کشمیریوں کے ساتھ سولیڈیرٹی کا اور اپنی سپورٹ کا بھی ان کو یقین دلایا ہے. آئی مین فار گاڈ سے کیا. اور اس کے علاوہ فلسطینیوں کو بھی اپنی سپورٹ کا احساس دلایا ہے اسرائیل کی دہشت گردی اور جو بھی اسرائیل کر رہا ہے اس کے حوالے سے. پھر ایک اسٹیٹمنٹ ہے کہ آرمی بڑا ڈسپلنڈ ادارہ تھا. بالکل مانتے ہیں ہم کسی زمانے میں 20-25 سال پہلے. تو آرمی ایک بڑا ڈسپلنڈ ادارہ ہے، وہاں پہ بڑی سخت اکاؤنٹیبلٹی ہوگی، جس کا پاکستان کے اخبارات نے مطلب نکالا ہے کہ پریس اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ جنرل فیض کی طرف اشارہ کر رہی ہے، جن کو کہا جا رہا ہے کہ پہلا اسپائی چیف ہے جس کو ٹرائی کر رہے ہیں. اچھی طرح سے آپ جانتے ہیں کہ جنرل فیض اچھے تھے، برے تھے، بہت سے انہوں نے غلط کام بھی کیے ہوں گے، لیکن ان کا جو سارا کا سارا ان کو پکڑا ہوا ہے اس کا سارا مقصد جو ہے وہ ایک پولیٹیکل قسم کی صورتحال ہے. اچھا، اسی دن میں جب انہوں نے بلوچستان کے حوالے سے اتنے عزم کا مظاہرہ کیا ہے، اختر مینگل صاحب جو بلوچستان کی ایک بہت ہی امپورٹنٹ پولیٹیکل فیملی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، اور سردار مینگل کے وہ صاحبزادے ہیں اور بلوچستان کے ایک امپورٹنٹ لیڈر ہیں اور حکومت کا حصہ تھے. انہوں نے نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کو اپنا ریزگنیشن بھیجا ہے، جو بھی ایک تک ایکسیپٹ تو نہیں ہوا. اب دیکھیں اس پہ کیا ہوتا ہے. وہ اب یہاں پہ 2 قسم کی چیزیں ہیں. اختر مینگل صاحب یہاں پہ گرینڈ اسٹینڈنگ بھی کر رہے ہیں اور وہ جینونلی بلوچستان کے حالات کو ریفلیکٹ بھی کر رہے ہیں. ذہن میں رکھیے کہ اختر مینگل کے پاکستان کی ملٹری ہائی کمانڈ کے ساتھ بڑے بہتر تعلقات ہیں، لیکن وہ احتیاط کرتے ہیں کہ لوگوں کو یہ پتہ نہ چل سکے. فار انسٹنس مجھے کسی نے بتایا کریڈیبل کہ عمران خان کے زمانے میں جب عمران خان ایز پرائم منسٹر تھے وہ کوئٹہ گئے، انہوں نے اختر مینگل کو وہاں بلایا. مقصد یہ بھی تھا کہ آرمی چیف جنرل باجوہ کے ساتھ ان کی ملاقات ہو اور اختر مینگل اپنے کنسرنز ان کے سامنے رکھ سکیں. تو اختر مینگل صاحب نے میسج کنوے کیا کہ میں کوئٹہ میں یہ افورڈ نہیں کرتا کہ میں آرمی چیف سے ملوں، میں ان سے پنڈی میں مل لوں گا. یعنی پنڈی اسلام آباد میں تو وہ مل سکتے ہیں، لیکن
وہاں بلوچستان کے مخصوص حالات میں وہ چاہتے ہیں کہ لوگ نہ سمجھیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا ملٹری کے ساتھ ان کے کلوز جو ہیں روابط ہیں. گرینڈ اسٹینڈنگ وہ اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ حالات جو ہیں وہ کس نہج پہ جا رہے ہیں، اور اس اسٹیج پہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو لوگ یہ سمجھیں بلوچستان کے، کہ وہ بلوچستان کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، تاکہ کل کو اگر ایک نیا ڈھانچہ بنائیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، تو اس ڈھانچے میں اختر بینگل صاحب کی پولیٹیکل ڈیلیوری کی جو کیپیبلٹی کی کیپیسٹی ہے وہ زیادہ ہو. تو ابھی تک تو یہ صورتحال ہے بلوچستان کے حوالے سے. ایک زیادہ آبجیکٹو قسم کا ڈیٹیل وی لاگ کرنے کی کوشش کروں گا. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.